नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। अल्हम्दुलिल्लाह, हफ्ते के रोज़ मदरसे दारुल उलूम बहजतुल अनवार ताहिरिया हाफिज़ बाबा नगर हैदराबाद में एक पुरनूर तकरीब मुनक़द हुई, जिसकी निगरानी हज़रत अल्लामा महमूद रज़वी ने की। हैदराबाद में चोरों ने घर में रखा खाना और फल भी खा लिए। पानी पूरी और चॉकलेट के लिए मासूम बच्चे ने कर दिया पुलिस को फ़ोन। सदर तेलंगाना जागृति व रुकन कानून साज कौंसिल BRS कविता ने कहा कि तेलंगाना जागृति की तंजीमी कारकर्दगी को मज़ीद मौसर और मुनज़्ज़म बनाने के मकसद के तहत मुख्तलिफ शोबों के लिए नए कन्वीनर्स के तकर्रुरात अमल में लाए गए हैं। कविता ने एलामिया में बताया कि तेलंगाना जागृति एक समाजी और सकाफती प्लेटफॉर्म के तौर पर हमेशा से ही अवामी खिदमात में पेश रही है। तेलंगाना जागृति ख़वातीन फेडरेशन की रियासती कन्वीनर्स की हैसियत से M माधवी को जिम्मेदारी तफवीज़ की गई है। इसी तरह तेलंगाना जागृति यूथ फेडरेशन के रियासती कन्वीनर के तौर पर गुट्टाला संपत कुमार को मुकर्रर किया गया है। तेलंगाना जागृति के लीगल सेल के रियासती कन्वीनर की जिम्मेदारी नरेंद्र यादव को सौंपी गई है, जबकि स्टूडेंट्स फेडरेशन के रियासती कन्वीनर के तौर पर जानापाटी रामू यादव को तकर्रुर अमल में लाया गया है। अलावाजी तेलंगाना जागृति यूथ फेडरेशन के हैदराबाद के कन्वीनर के तौर पर P मनोज गौड़ को नामजद किया गया है। कविता ने तमाम नौमुंतखबा अफराद को मुबारकबाद पेश की और कहा कि तंजीम की बुनियाद अवामी खिदमत, सकाफती विरसे के फ़रोग़ और नौजवानों की रहनुमाई पर मुबनी है। उन्होंने तमाम नौ मुंतखब कन्वीनर्स पर जोर दिया कि वो दयानतदारी, जुस्तजू, लगन और जोश खरोश के साथ अपनी जिम्मेदारियां निभाएं और तेलंगाना जागृति को रियासत के कोने कोने तक मजबूत व मुस्तहकम बनाएं। कविता ने कहा कि कन्वीनर्स के तकर्रुरात फिलफौर नाफिजुल अमल होंगे और हर कन्वीनर अपने अपने शोबे में तंजीम के अहदाफ के हुसूल के लिए भरपूर किरदार अदा करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, हफ्ते के रोज़ मदरसे दारुल उलूम बहजतुल अनवार ताहिरिया हाफिज़ बाबा नगर हैदराबाद में एक पुरनूर तकरीब मुनक़द हुई, जिसकी निगरानी हज़रत अल्लामा महमूद रज़वी ने की, जिसमें मुनव्वर हुसैन क़ादरी की जानिब से तलबा में कपड़ों की तकसीम अमल में आई और मुनव्वर हुसैन क़ादरी ने इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई कि जो तलबा हिफ्ज़ कुरान के साथ स्कूल की तालीम हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए इंशाअल्लाह अल-हम्द एजुकेशनल इस्लामिक सोसाइटी की जानिब से इंतज़ाम किया जाएगा, जिसके बानी अहमद हुसैन थे, जिनकी ये फ़िक्र रहती थी कि मिल्लत के होनहार बच्चों में इल्मी शऊर बेदार करें। इस महफिल में शेख अकरम, मुमताज़ हुसैन, मोहम्मद रफ़ी ने शिरकत की। मुफ्ती हनीफ क़ादरी, नाज़िम मदरसा हमज़ा की दुआ और सैयद ज़हीर उद्दीन अली की मिल्लत इस्लामिया के लिए उनके बेमिसाल कारनामों और उनकी खिदमत और मिल्लत की सरखुरी उनकी तड़प को खराज तहसीन पेश की गई और उनके मग़फ़िरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं की गई। के लिए इंसान को सुभान अल्लाह और लाखों करोड़ों दुरूद उस हस्ती मुबारक पर जिसने हमें बोलना सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी पुरनूर महफिल है। आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो अकाबिरीन और जो अफराद बैठे हुए हैं वो एक दर्दमंद दिल रखते हैं मिल्लत के ताल्लुक से। जैसे मौलाना अरशद रज़वी साहब हो, जनाब मुनव्वर हुसैन साहब हो, मैं मुनव्वर हुसैन साहब से तकरीबन मुलाकात करते रहता हूँ, चाहे चौक की मस्जिद हो चाहे उनकी खुद मस्जिद हो। वहाँ पर एक फ़िक्र रहती कि बच्चों को तालीम से आरास्ता करें और बच्चों में दीनी जज्बा पैदा करें, उनको मस्जिदों में लेके आए, वहीं से दीन की भी तालीम हासिल करें और दुनियावी तालीम भी हासिल करें। ये एक फ़िक्र रही। जब चौक में जाते हम तो वहाँ फिर उनको ये फ़िक्र रहती कि हमारे बच्चे दीनी तालीम के साथ ही साथ दुनियावी तालीम कैसे हासिल करें और वो बच्चे हमारे हायर स्टडीज़ को पहुँचे और एक इज्जत से दुनिया में जिए और दीन की सरबुलंदी के लिए काम करें। ये उनकी फ़िक्र रहती। मस्जिद में भी जब गुफ्तगू होती तो कहते कि जो ज़माना नहीं, यहाँ पर बच्चे आना चाहिए, इसके लिए हमको मेहनत करना चाहिए। ग्रुप में मैसेजेस करिए, आदम भाई जाइए, इमाम साहब को लेके जाइए, मेरा दौरा करिए। एक देखता हूँ कि मैं जो ज़माना अल्हम्दुलिल्लाह फ़िक्र रहती। अल्लाह उनकी उम्र दराज करे, मुद्दत दराज तक उनका साया हमारे सरों पर सेहत व आफियत के साथ कायम रखे।
اور دوسری ایک اہم شخصیت جو آج ہم میں موجود نہیں ہے وہ ہے جناب ظہیر الدین علی خان صاحب، دوسرے چیف ایڈیٹر سیاست. ان کی بھی ایک فکر رہتی تھی، ہر وقت ایک ان کے دل میں جذبہ رہتا تھا کہ ملت کے لیے کچھ کروں. کپڑا بینک کے وہی بانی ہے کہ آج ان کے ذہن میں ایک بات آئی کہ کچھ لوگ کپڑے پہنتے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد کپڑوں کو جو سنبھالا رکھ دیتے ہیں، وہ کپڑوں کو کیسا یوٹیلائز کیا جائے، وہ کپڑوں کو کیسا استعمال کیا جائے اور وہ کپڑوں کو مستحق لوگوں کے تک کیسا پہنچایا جائے، یہ ان کی فکر تھی جس کی بنا پر انہوں نے کپڑا بینک کی بنیاد ڈالی. آج اس کپڑا بینک سے لاکھوں لوگ، لاکھوں مستحق لوگ مستفید ہو رہے ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اللہ ان کے درجات کو بلند کرے، ان کی مغفرت فرمائے. ظہیر الدین علی خان صاحب کی جو ایک درد مند دل ملت کے لیے رکھتے تھے. آج الاحمد اسلامک کونسل آف ایجوکیشن، یہ ایک سوسائٹی ہے جس کے بانی مرحوم احمد حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ. وہ بھی ایک مدبرانہ شخصیت تھی، ہمیشہ ملت کے لیے ایک درد مند دل رکھتے تھے اور ملت کی فلاح بہبود کے لیے ان کی طرف رہتی تھی. سوسائٹی کا قیام کا مقصد یہ ہے کہ ملت کے نوجوان تعلیم سے آراستہ ہو اور وہ ایک ہائر اسٹڈیز کو پہنچے اور اپنے ملک کا نام روشن کرے، اپنے دین کا نام روشن کرے، اپنے دین کی خدمت کرے اور اپنے خاندان کی حفاظت کرے اور کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں. یہ ان کی جو ہمارا فکر تھی الاحمد ایجوکیشن اسلامک کونسل سوسائٹی کی جانب سے. وہ منور حسین صاحب بڑی ذمہ داری سے کہتے ہیں کہ جو بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے یا 10th کلاس پڑھنے کے لیے یا انٹر پڑھتے ہیں وہ تو آئیے ان کو جو ہمارا جناب منور حسین صاحب تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے تیار ہیں. جو بچے بھی حفظ کے ساتھ ساتھ اگر 10th کلاس پڑھنا چاہتے ہیں، 7 سے اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے شام میں انتظام کیا جاتا ہے. آئیے انشاءاللہ تعالی غور و فکر کریے. دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم سے بھی آراستہ ہونا آج وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. شہر کے چادر گھاٹ علاقے میں ایک مکان میں چوری کا واقعہ پیش آیا. متاثرہ تاجر حافظ الدین اپنی اہلیہ کے ساتھ جمعے کی رات کہیں گئے ہوئے تھے. چوروں نے مکان میں داخل ہو کر ایک کمرے میں جہاں اس جوڑے کے والدین محوقاب تھے اسے باہر سے بند کر دیا اور ان کے مکان سے سونے کے زیورات اور نقدی کا سرقہ کر لیا. چادر گھاٹ پولیس کے مطابق چوروں نے نہ صرف زیورات اور نقد رقم چوری کی بلکہ فریج میں رکھے پھل کھائے اور کچن سے کھانا بھی کھایا. پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر کے چھان بین شروع کر دی ہے. ایک عجیب و غریب واقعے میں 7 سال کے لڑکے نے بار بار سائبر کرائم پولیس کو فون کرتے ہوئے پانی پوری اور چاکلیٹ دلوانے کی ضد کر رہا تھا. سائبر کرائم کی ٹول فری نمبر 1930 پچھلے کچھ دنوں میں لڑکے نے کم از کم 8 مرتبہ فون کیا. یہ واقعہ پیدوچیری میں پیش آیا. ہر کال پر لڑکا معصومیت سے مطالبہ کرتا کہ اسے پانی پوری اور چاکلیٹ دلوایا جائے. ابتدا میں سائبر کرائم پولیس نے اسے بچوں کی شرارت سمجھ کر نظر انداز کیا، لیکن جب معاملہ بار بار دہرایا جانے لگا تو حکام کو تشویش ہوئی. بالآخر فون نمبر کے سراغ کی بنیاد پر پولیس ٹیم نے جمعے کے روز لڑکے کے مکان کا پتہ لگایا. تفتیش پر انکشاف ہوا کہ لڑکا یہ تمام فون کالز اپنی ماں کے موبائل فون سے کر رہا تھا. ایس پی بھاسکر کی قیادت میں سائبر کرائم یونٹ کی ٹیم نے لڑکے کے والدین سے ملاقات کی اور معاملے کی وضاحت کی. بچے کو سختی سے سمجھایا گیا کہ پولیس ہیلپ لائن مذاق یا کھیل کے لیے نہیں ہوتی بلکہ عوام کی مدد کے لیے مخصوص کی گئی ہے. پولیس نے والدین کو ہدایت دی کہ وہ بچوں کو فون کے استعمال میں ذمہ داری سکھائیں تاکہ اس قسم کی غیر سنجیدہ حرکتوں سے گریز کیا جا سکے. یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے. جی ہاں، ویڈنگ شرارہ، کھڑا دوپٹہ، غرارہ، پرچی شرارہ، پلازو، گاؤن، لانگ فراک، سلک ساڑیز، سوٹس اینڈ فینسی ساڑیز، پاکستانی سوٹس، ریڈی میڈ سوٹس، اسٹیچنگ فیسلٹیز کے ساتھ. ارے بھائی، موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا، آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر، نامپلی بازار گھاٹ روڈ، حیدرآباد. موبائل 9493150786.